नाज़रीन आदाब। 17 नवंबर 2022 मुताबिक 21 रबी उस्सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। इंडोनेशिया के बाली में मुनक़िदा G20 समिट का इख्तितामी एलामिया जारी कर दिया गया है। एलामिया में तुर्किया और अक़वाम की सालिसी में तय पाने वाले इस्तंबुल मुआहदे पर मुसर्रत का इजहार किया गया और इस बात पर तवज्जो मबसूल कराई गई है कि इस मुआहदे का मुस्तकिल और देरपा होना इंतहाई अहम है। वहीं वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने इस मौके पर सिंगापुर, फ्रांस, जर्मनी, इटली, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया और बरतानिया के रहनुमाओं के साथ अलग अलग दो तरफ़ा मुलाकातें की और मुख्तलिफ आलमी, इलाक़ाई और बाहमी मफादात पर तबादला ख्याल किया। उत्तराखंड हुकूमत ने आज हुई काबीना मीटिंग में तब्दीली मजहब और लव जिहाद के ताल्लुक से एक इंतहाई अहम कदम उठाने का ऐलान किया है। काबीना मीटिंग में जबरन तब्दीली मजहब पर लगाम कसने के मकसद से कानून को मजीद सख्त बनाने के लिए कुछ तरामीम की गई हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अब जबरन मजहब तब्दीली काबिल सजा जुर्म होगा और इसके तहत 10 साल की सजा भी हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने बुध को जम्मू कश्मीर की एक अदालत के फैसले को खारिज करते हुए साल 2018 में खाना बदोश बरादरी की 8 साल बच्ची के साथ मुबैना तौर पर इस्मत दरी करने और इसका कत्ल करने के मुज़्रिमीन के खिलाफ फिर से मुकदमा चलाने का हुक्म दिया है। चीफ जस्टिस ने कहा कि जम्मू कश्मीर हुकूमत ने दावा किया है कि हाई कोर्ट ने जुडिशियल मजिस्ट्रेट की अदालत के अहम मुल्जिम को नाबालिग बताए जाने के हुक्म की गलत तरीके से तस्दीक की थी। झारखंड में होने वाले म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के इंतखाब में 2 से ज्यादा औलाद वाले वैसे लोग उम्मीदवार नहीं बन पाएंगे जिनकी आखिरी औलाद की पैदाइश 9 फरवरी 2013 के बाद हुई हो। जुड़वा बच्चों या गोद लिए गए बच्चों को भी 2 बच्चों की गिनती में शामिल किया जाएगा। झारखंड नगर पालिका एक्ट 2011 के मुताबिक रियासती इंतखाबी कमीशन ने इससे मुतालिक हुक्म जारी कर दिया है। दिल्ली की खुसूसी अदालत ने बुध को मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार दिल्ली के सेहत के वजीर सत्येंद्र जैन की जमानत अर्जी पर अपना फैसला 17 नवंबर तक के लिए मुलतवी कर दिया है। अदालत ने तिहाड़ जेल के सुपरिटेंडेंट को तीनों मुल्जिमों को 17 नवंबर को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हाजिर होने की हिदायत दी है। बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती ने बुध को कहा कि पसमानदा मुस्लिम समाज का राग बीजेपी और आरएसएस का नया शगुफा है, जबकि सच्चाई यह है कि कांग्रेस की तरह मौजूदा हुकूमत के मियाद-ए-कार में भी मुसलमान गरीबी और पिछड़ेपन से निकल नहीं सके हैं। मायावती ने अपने ट्वीट में लिखा कि बीजेपी की मुस्लिम समाज के लिए मनफी सोच का नतीजा है कि उनकी हुकूमत में भी वो तकरीबन उतने ही गरीब, पसमानदा और जानो माल के मामले में गैर महफूज हैं जितने वो कांग्रेस हुकूमत में थे। मुस्लिम समाज का दलितों की तरह पसमानदा महरूम बने रहना काफी तकलीफदेह और बदकिस्मत है। सिफई में प्रसपा के सदर शिवपाल सिंह यादव ने कहा है कि हमें डिम्पल यादव को हर कीमत पर सिर्फ नेताजी की वजह से जिताना है। बीजेपी के साबिक एमपी रघुराज सिंह शाक्या को टिकट देने के बाद मैनपुरी में सियासी हलचल तेज हो गई है। प्रसपा के सदर शिवपाल सिंह यादव ने कारकुनों के साथ 2 घंटे तक गौर खौज किया। उसके बाद बहू डिम्पल यादव को जिताने का फैसला किया गया। मंगल की सुबह शिवपाल सिंह यादव ने जसवंत नगर असेंबली के तमाम ओहदेदारों को सिफई के एसएस मेमोरियल इंटर कॉलेज में मीटिंग के लिए बुलाया। तकरीबन 2 घंटे तक जारी रहने वाले मंथन के बाद शिवपाल यादव ने कारकुनों और लीडरों से कहा कि डिम्पल यादव को किसी भी कीमत पर जिताना है। उन्होंने कारकुनों पर यह वाज़ेह किया कि सबको डिम्पल यादव को जिताना है। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने मैनपुरी लोकसभा सीट पर होने वाले जिमनी इलेक्शन में बीजेपी की जीत का दावा करते हुए कहा कि इस अहम इलेक्शन में अखिलेश के चचा शिवपाल सिंह यादव का ताउन लेने से भी पार्टी पीछे नहीं हटेगी। बीजेपी उम्मीदवार रघुराज सिंह शाक्या का पर्चा नामजदगी करवाने में मैनपुरी जाते वक्त एटा में मीडिया नुमाइंदों से बातचीत में मौर्य ने बीएसपी सदस्य से ताउन लेने के सवाल पर कहा कि जो भी ताउन करेगा उसका इस्तकबाल है। कमल खिलाने के लिए लोग तैयार हैं। आजमगढ़ में कमल खिल चुका है, रामपुर में कमल खिल चुका है, गोला जिमनी इलेक्शन में भी कमल खिल चुका है, मैनपुरी जिमनी इलेक्शन में भी कमल खिलेगा क्योंकि साइकिल को अवाम ने अब पंचर कर दिया है। रीजनल एम्प्लॉयमेंट ऑफिस लखनऊ ने शिया पीजी कॉलेज में एक मेगा जॉब मेला मुनक्किद किया जिसमें 44 कंपनियों ने हिस्सा लिया। इस मेले में 2500 नौजवानों ने शिरकत की जिसमें 1165 नौजवानों को अपॉइंटमेंट लेटर दिए गए। इस जॉब मेले का इफ्तिताह रियासती वजीर बराए अक़लियती बहबूद वक्फ व हज हुकूमत उत्तर प्रदेश दानिश आजाद अंसारी ने किया। इस मौके पर ऑल इंडिया शिया पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना यासूब अब्बास मेहमान खुसूसी के तौर पर मौजूद थे। स्क्रीनिंग के बाद मुंतखब उम्मीदवारों को दानिश आजाद अंसारी और मौलाना यासूब अब्बास के जरिए ऑफर लेटर भी तकसीम किए गए। ऑल इंडिया पसमानदा मुस्लिम महाज के रियासती सदर वसीम राइनी ने मोहतरमा मायावती को मुखातब करते हुए कहा
کہ بہن جی آپ نے پسماندہ سماج کو تھوڑا سا بھی حصہ دیا ہے، جبکہ آپ نے پسماندہ مسلمانوں کے ووٹ لیے ہیں، آپ کئی مرتبہ سی ایم بن چکی ہیں، آپ نے کبھی کسی پسماندہ مسلمان کو قانون ساز کونسل میں نہیں بھیجا۔ صرف اتر پردیش میں ہی نہیں بلکہ پورے ہندوستان میں پسماندہ مسلمانوں کو لے کر سیاست کی جا رہی ہے، لیکن پسماندہ مسلمانوں نے اب بی جے پی پر بھروسہ کرنا شروع کر دیا ہے، کیونکہ بی جے پی پسماندہ مسلمانوں کے تمام مطالبات کو پورا کرنے کا کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہاں تک کہ ایک پسماندہ مسلمان کو اتر پردیش میں وزیر بنایا گیا ہے، ایم ایل سی بھی بنایا گیا ہے اور 3 لوگوں کو کمیشن کا چیئرمین بھی بنایا گیا ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق عالمی رہنماؤں نے G20 اعلامیہ میں یوکرین میں روسی جنگ کی مذمت کی۔ یہ موضوع سربراہی اجلاس میں پوری طرح سے چھایا رہا۔ عالمی رہنماؤں نے درمیانہ آمدنی والے ملکوں کی صورتحال پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ انڈونیشیا کے بالی میں G20 گروپ کے ملکوں کے رہنماؤں کے سربراہی اجلاس میں یوکرین میں روسی جنگ اور بالخصوص پولینڈ میں ایک میزائل گرنے کے واقعے میں 2 افراد کی ہلاکت کا معاملہ غالب رہا۔ ان رہنماؤں کا کہنا تھا کہ یوکرین میں جاری جنگ کے خوراک اور توانائی سیکورٹی پر نگیٹو اثرات پڑ رہے ہیں اور اس کے سبب پوری دنیا میں سنگین مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ کویت میں 2017 کے بعد پہلی بار 7 افراد کو عدالت کے حکم پر پھانسی دے دی گئی۔ جن افراد کو پھانسی دی گئی ان میں ایتھوپیا اور کویت سے تعلق رکھنے والی خواتین کے علاوہ ایک پاکستانی، ایک شامی اور 3 کویتی مرد شامل ہیں۔ کویت کے معاون مشیر خارجہ برائے قانونی امور نے بتایا کہ مجرمان قتل سمیت سنگین جرائم میں ملوث تھے، جنہیں کویت کے 1960 کے قانون 16 کے تحت ٹھوس شواہد اور اعتراف کے بعد سزائے موت سنائی گئی۔ واضح رہے کہ عالمی اداروں کی کڑی تنقید، اعتراض اور مطالبے کے باوجود کویت میں سزائے موت کا قانون برقرار ہے اور اس پر عمل درآمد بھی کرایا جاتا ہے۔ متحدہ عرب امارات کی طرف سے یہ واضح کیا گیا ہے کہ وہ عالمی منظرنامے میں کسی ایک فریق کے انتخاب میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتا۔ متحدہ امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان کے سفارتی مشیر نے کہا کہ ہمیں اپنی سلامتی کے لیے ایسے شراکت داروں کی ضرورت ہے کہ جو ہماری دفاعی صلاحیتوں کو بہتر کرنے میں مدد دیں اور خطے کی کشیدگی میں کمی کے لیے بھی کردار ادا کر سکیں۔ امارات کی طرف سے یہ موقف ایسے حالات میں سامنے آیا ہے کہ جب امارات اور سعودی عرب ایرانی جوہری اور میزائل سے پوری طرح لیس ہیں اور چین کے ساتھ ایک بڑے تجارتی شراکت دار کے طور پر بھی تعلقات کو مضبوط کر رہے ہیں، نیز روس کے ساتھ اوپیک پلس کے ایک ساتھی ممبر کے طور پر بھی قربت میں ہیں۔ وائٹ ہاؤس کی طرف سے کانگریس کو بھیجی گئی سرکاری طلب میں روسی قبضے کے مقابلے یوکرین کی مدد کے لیے $37.7 بلین اضافی امداد کی منظوری کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ مذکورہ امدادی مقدار کا $21.7 بلین دفاع پر اور $14.5 بلین یوکرین کی براہ راست امداد پر مبنی ہوگا۔ اس کے علاوہ جوہری سلامتی کے ساتھ تعاون، اسٹریٹجک پیٹرول ذخائر کو جدید بنانے اور قابل تجدید انرجی وسائل کے حصول کے لیے یوکرین کو $626 بلین کا امدادی پیکج فراہم کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ جنگ کے آغاز سے لے کر اب تک امریکہ یوکرین کو کل $18 بلین امداد فراہم کر چکا ہے۔ یمن کے دارالحکومت صنعاء میں اقوام متحدہ کے ادارے یونیسیف کے نمائندے پیٹر جیمز ہوکین نے یمنی وزیر خارجہ ہشام شرف عبداللہ سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں یمنی وزیر خارجہ نے یونیسیف کے نمائندے کو بتایا کہ یمن کو انسانی المیہ کے بدترین بحران کا سامنا ہے جو جارح افواج کے حملوں کی وجہ سے پیدا ہوا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جارح افواج کے حملوں اور محاصرے سے سب سے زیادہ بچے اور خواتین متاثر ہوئے ہیں۔ سعودی عرب اتحاد نے اپنے سیاسی مقاصد اور عزائم کے حصول کے لیے یمن پر 26 مارچ 2015 سے تاحال جنگ و جارحیت مسلط کر رکھی ہے، لیکن یمنی عوام اور فوج کی مزاحمت سے وہ اپنے مقصد کو پورا کرنے میں ناکام رہا ہے اور یمنی فوج کے جوابی حملوں میں نقصانات نے اسے جنگ بندی کرنے پر مجبور کر دیا ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔